बरोज़ जुमेरात वज़ीर आज़म, जिसमें आप स्टूडेंट्स ले लें, मज़दूर तबका ले लें, लेबर, तकरीबन हर अमीर और गरीब इजीली इसको अफोर्ड कर सकता है कोई ऐसा। इसके अलावा आप लोगों को मालूम होगा कि बसेस के अंदर स्टाफ BRT का बाहर आया, जिसमें गार्ड्स भी थे। उन्होंने बड़ा सिस्टमेटिक तरीके से बनाया जाता है, इसकी फुटेज सामने आ जाती है। सबसे पहले तो उसके ऊपर है बात भी, अगर वो अपनी हरकतों से आवाज़ नहीं देगा कि लाजमी बात जब एक बंदा आके अपना बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फाइनली वो दिन आ गया जिसका पेशावर की आवाम को बेसब्री से इंतज़ार था। BRT एक ऐसा नाम जिसे तकरीबन हर पाकिस्तानी शहरी बखूबी वाकिफ़ है। पेशावर का पहला मेगा प्रोजेक्ट जिस पर काफ़ी लोगों को रिजर्वेशंस भी थी और काफ़ी कंट्रोवर्सीज़ के अंदर भी रहा है, जिसके बारे में कहा जाता था कि इसका टाइम फ्रेम गवर्नमेंट ने काफ़ी कम दिया, बट इसके ऊपर टाइम काफ़ी ज़्यादा लग गया। खैर, कल इसका इफ्तिताह बरोज़ जुमेरात वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब ने कर दिया। अब अगर सियासी बयानात को साइड पर रखकर ग्राउंड रियलिटीज़ पर बात की जाए तो इस चीज़ को हम डिनाई नहीं कर सकते और इस चीज़ की तारीफ़ करनी पड़ेगी कि इस प्रोजेक्ट से काफ़ी लोग फैसिलिटेट हो गए, काफ़ी लोगों को फ़ायदा होगा, काफ़ी लोगों को रिलीफ़ मिलेगा एंड मिलने वाला है। स्पेशली उनको जिनको ट्रांसपोर्टेशन के पेशावर में इशू थे और जो पेशावर के रहने वाले लोग हैं, उनको इस चीज़ का आइडिया है, जिसमें आप स्टूडेंट्स ले लें, मज़दूर तबका ले लें, लेबर, एंड साथ आप बिज़नेस से रिलेटेड लोग ले लें। स्टूडेंट्स हो जो स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटीज़ जाते हैं, उनके लिए स्पेशली फ़ीमेल्स जो कॉलेज यूनिवर्सिटीज़ जा रही हैं, जॉब्स कर रही हैं, तो वो ट्रांसपोर्टेशन के मसाइल से दो चार होती थी, उनको जो है कि काफ़ी प्रॉब्लम्स इससे होती थी, तो उनके लिए किसी नेमत से कम नहीं है। एंड काफ़ी उनको इस चीज़ से रिलीफ़ मिलेगा। सेकेंडली आप लेबर तबका ले लें। लेबर तबका मोस्टली पेशावर के दूर दराज इलाके जो हैं वहाँ से इंडस्ट्रियल स्टेट एंड कारखाना मार्केट जाता है। कारखाना मार्केट एक बहुत बड़ी मार्केट है जहाँ पे बिज़नेस होता है, उसके साथ इंडस्ट्रियल स्टेट है जहाँ पे इंडस्ट्रीज़ हैं, फैक्ट्रीज़ हैं, वहाँ पे मज़दूर तबका काम करता है, साथ बिज़नेस से रिलेटेड लोग भी हैं, तो उनको भी ट्रांसपोर्टेशन के काफ़ी मसले मसाइल होते थे। तो जो इस प्रोजेक्ट के ज़रिए उनको जो है ये मसले मसाइल इनके काफ़ी हद तक कम हो जाएंगे। ये प्रोजेक्ट उनको फैसिलिटेट करेगा। साथ ही साथ बाईसाइकिल की जो सर्विस दी गई है, जो फैसिलिटी दी गई है, उसे भी काफ़ी रिलीफ मिलेगा स्पेशली स्टूडेंट्स को, क्योंकि कुछ ऐसे स्टेशंस हैं जो जब वहाँ से आप उतरते हैं तो उसके बाद यूनिवर्सिटीज़ थोड़ा सा डिस्टेंस पे है, तो वहाँ से आप इजीली बाईसाइकिल आप हायर करके आप अपनी यूनिवर्सिटी जा सकते हैं। अब किराया जो है इसका इंतहाई मुनासिब है, मिनिमम 10 रुपीज़, मैक्सिमम इसका जो है 50 रुपीज़ है। तकरीबन हर अमीर और गरीब इजीली इसको अफोर्ड कर सकता है, कोई ऐसा इसमें इशू नहीं है। बसेस आरामदेह हैं, वाईफाई की फैसिलिटी है बसेस के अंदर, फुली एयर कंडीशन है, कंफर्टेबल सीट्स हैं, तो ऐसा कोई मतलब इस प्रोजेक्ट में ऐसा कोई इशू नज़र नहीं आता। अब हुकूमत ने तो अपनी ज़िम्मेदारी पूरी कर दी है। अब बतौर ज़िम्मेदार शहरी, बतौर ज़िम्मेदार पाकिस्तानी हमारे भी कुछ फ़राइज़ बनते हैं, हमारी भी कुछ ज़िम्मेदारियाँ हैं, और मुझे ये कहते हुए काफ़ी शर्म महसूस हो रही है कि कल BRT के इनॉग्रेशन के बाद BRT के साथ जो शहरियों ने बदसलूकी की उसकी मिसाल कहीं नहीं मिलती है, और वो हमारे लिए एक शर्मिंदगी, बाइस शर्मिंदगी है, शर्मिंदगी का मुकाम है। अब मैं ये कंफर्म नहीं कह सकता कि आया वो लोकल सिटीजन्स थे या लेफ़्ट राइट विलेजेस वगैरह से या दूसरे इलाकों से आए हुए थे, लेकिन उन्होंने बहुत बुरा सलूक किया BRT के साथ। कुछ स्टेशंस थे जहाँ पे स्कैनिंग मशीन्स थी, उनको तोड़ दिया गया। उसके अलावा आप लोगों को मालूम होगा कि बसेस के अंदर एक स्पेस प्रोवाइड किया जाता है स्पेशल पीपल को, स्पेशल पर्सनस को, जिनको डिसेबिलिटी होती है, किसी किस्म की कोई प्रॉब्लम होती है, तो उनके लिए एक जगह स्पेसिफाई की जाती है। वो सीट्स भी काफ़ी कंफर्टेबल होती है, लेदर की सीट्स होती हैं, उनको भी फाड़ दिया गया। उसके अलावा BRT की जो टाइमिंग्स हैं वो हैं सुबह 6 से रात 10 बजे तक। रात 10 बजे के बाद कुछ लोगों ने, मतलब काफ़ी लोग थे, उन्होंने BRT के ट्रैक पे वो जो जंगले लगे हुए हैं उसको फलांग के अंदर आए एंड स्टेशंस की तरफ कूच करने की कोशिश की। जो भी वो करना चाह रहे थे, नुकसान मचाना चाह रहे थे उस प्रॉपर्टी को, उन्होंने क्या किया कि उसकी तरफ
بڑے سٹاف بی آر ٹی کا باہر آیا جس میں گارڈز بھی تھے. انہوں نے مزاحمت کی اور اس مزاحمت کے نتیجے میں ان لوگوں نے، ان تماشائیوں نے ان کی بدتمیزی کی، مار پیٹ کی، ان کے کپڑے پھاڑ دیے، گارڈز کے ساتھ کافی بدسلوکی کی، ان کو کافی مارا، ان کو زخمی کیا. فردر ان کو پھر ہاسپٹلائز کرنا پڑا. یہ ہمارے لیے باعث سے شرمندگی ہے. میرے پاس کچھ فوٹیجز آئی ہیں، کلپس ہیں، پکچرز ہیں، وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. پہلے آپ وہ دیکھ لیں، پھر اس کے بعد فردر بات کرتے ہیں. Semua dah zakkur. Wah, pasal Wiwa! ان فوٹیجز کو دیکھنے کے بعد میرا تو ایک ہی سوال بنتا ہے ایسے لوگوں سے کہ کیا ہم لوگ ڈیزرو کرتے ہیں کہ حکومت ہمارے لیے اس قسم کے پروجیکٹس بنائے؟ میرا تو خیال ہے کہ نہیں کرتے. میری ایک ہی گزارش ہے ایسے لوگوں سے کہ خدا را اگر اپنا خیال نہیں ہے تو کم از کم ان لوگوں کا خیال رکھیں کہ جن کے لیے یہ منصوبے کسی نعمت سے کم نہیں ہیں، جن کو ان منصوبوں سے بہت فائدہ ہونے والا ہے. جہالت کے دور سے نکلیں، سٹون ایج سے باہر آئیں. یہ پروجیکٹس، یہ پراپرٹیز، یہ ہماری ٹیکسز سے بنائی گئی ہیں، ہم نے ہی پیسے دیے ہیں، یہ ہمارے پیسوں سے بنائی گئی ہیں. جیسے اپنے گھر کا خیال کرتے ہیں تو کم از کم ان چیزوں کا بھی خیال کریں. ان چیزوں کا خیال رکھیں گے تو ہمارا ملک ترقی کرے گا، نہیں ہم وہیں پہ بیٹھے رہیں گے. ایک مثال دینا چاہتا ہوں، ہے تھوڑی سی مایوب سی لیکن دینی ضروری ہے، شاید اس کو سننے کے بعد کچھ لوگوں کو شرم آ جائے. کہتے ہیں کہ کتا ہمیشہ دو چیزوں کے اوپر لڑتا ہے، ایک اپنی ہڈی کے اوپر اور دوسرا اپنے گھر کی حفاظت پر. تو ان لوگوں سے میرا یہ سوال ہے، کیا ہم لوگ کتوں سے بھی بدتر ہو گئے ہیں کہ ہم اپنے گھر کی حفاظت نہیں کر سکتے بلکہ الٹا اس کو نقصان پہنچاتے ہیں؟ یہ ملک ہمارا گھر ہے، اس کی حفاظت کرنا ہمارا فرض ہے. اگر ہم اس کی حفاظت نہیں کریں گے تو کون کرے گا؟ ہر جگہ تو حکومت نہیں آئے گی ہمیں ایجوکیٹ کرنے کے لیے، ہمیں خود سے بھی کچھ ذمہ داریاں لینی پڑیں گی. اب یہ بی آر ٹی کا جو پروجیکٹ ہے یہ بڑا سسٹمیٹک طریقے سے بنایا گیا ہے، بڑا کمپیوٹرائزڈ ہے. میرے خیال میں حکومت کو ایسے لوگوں کو کاؤنٹر کرنے کے لیے، کیونکہ آلریڈی ان کے پاس ان کا ڈیٹا بیس ہوتا ہے، جب آپ کارڈ ایشو کرواتے ہیں آپ سے آپ کے تھرم امپریشن لیے جاتے ہیں، آپ کی آئی ڈی کارڈ کی ڈیٹیلز لی جاتی ہیں. بی آر ٹی کا جو سسٹم ہے وہ ایفیلیٹ ہوا ہے نادرا کے ساتھ. اگر کوئی بندہ کسی قسم
کی املاک کو جو BRT سے ریلیٹڈ ہے اس کو نقصان پہنچاتا ہے، اس کی فوٹیج سامنے آ جاتی ہے، تو سب سے پہلے تو اس کے اوپر ہیوی قسم کے فائن لگایا جائے۔ فائن لگانے کے بعد اس کو وارننگ دی جائے۔ اگر وارننگ دینے کے بعد بھی اگر وہ اپنی حرکتوں سے باز نہیں آتے تو اس کے بعد BRT کے سسٹم سے اس کو بلیک لسٹ کر دیا جائے کہ وہ دوبارہ BRT پہ سفر نہ کر سکے۔ وہ کیسے پتہ لگے گا؟ کہ لازمی بات ہے جب ایک بندہ آ کے اپنا کارڈ لگائے گا، ٹھیک ہے، تو پتہ اس کی ڈیٹیل سامنے آ جائے گی۔ سسٹم کے اندر کچھ ایسی امپلیمنٹیشنز کریں، ٹھیک ہے، ایڈیشن ایسی کر دیں، ٹھیک ہے، ID کارڈز اس کے اندر آپ لوگ اسپیسیفائی کر دیں کہ یہ ID کارڈ ہے، یہ CNIC نمبر ہے، اس CNIC نمبر کے بندہ جو ہے یہ BRT میں دوبارہ سفر نہیں کر سکتا۔ کیوں نہیں کر سکتا؟ کہ اس نے یہ BRT کے ساتھ یہ حال کیا۔ باقی اللہ تعالیٰ ہمارا حامی ناصر ہو، دعائی کر سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو ہدایت دے اور ان کو عقل آ جائے۔ باقی اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔